साथ मैं हूं सनिया मलिक। मैं हूं शर्जील अरशद। मैं हूं आपके साथ रमशा साजिद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन मुश्किल था। फोर्सेस को सलाम पेश करता हूं। कराची में मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना था कि कुछ लोगों को पानी के मसले की संगीनी का एहसास हो चुका है। हकीकत में ये नया इशू नहीं है। हम चाहते हैं कि बरानी इलाके भी आबाद हों, लेकिन पानी की मुनसिफाना तकसीम का मुआहदे के मुताबिक होने चाहिए। पता चल दूर दराज इलाके में इतना बड़ा वाक़या हुआ है, तो मुझे तो यही लग रहा था कि दिस इज़ नाउ गोइंग टू बी अ सीरियस ऑपरेशन दैट विल टेक क्वाइट सम टाइम, क्लियर रेस्क्यू। जिस एफिशिएंसी के साथ, जिस बहादुरी के साथ इस दहशतगर्दी का वाक़या का ना सिर्फ मुकाबला किया है, दहशतगर्दों को शिकस्त दिलवाया और पूरी मुल्क के सामने इनको बेनकाब किया है। जहाँ सिंध हुकूमत भी जॉब क्रिएटर है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। हमारा प्राइवेट सेक्टर सिंध का सबसे बड़ा असासा है। पूरी मुल्क की मईशत सिंध का प्राइवेट सेक्टर चलाती है। हुकूमत का काम है ना सिर्फ रोज़गार फराहम करना, ना सिर्फ रोज़गार के मौके फराहम करना, मगर साथ साथ वो रोज़गार फिर अपना आवाम को दिलवाना। मैं अपील करता हूँ प्राइवेट सेक्टर से कि हम आपके साथ वैसी ही पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में पार्टनर करना चाहते हैं, मगर आपको भी दावत देते हैं कि आप भी इस पोर्टल का हिस्सा बने और सिंध का टैलेंट का फ़ायदा उठाएं। और हुकूमत तो जवाब देना चाहती थी, लेकिन अपोजिशन को मुज़ाकरात ख़त्म करने का हुक्म हुआ। अब भी उम्मीद है कि मुज़ाकरात हों, लेकिन एक शख्सियत के लिए ना हो। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने मीडिया से गुफ्तगू में सवाल उठाया कि ईवान अगर जाली है तो क्या चेयरमैन कायमा कमेटी गैर कानूनी नहीं? उमर अयूब ने इल्ज़ाम लगाया कि उन्हें बात करने की इजाज़त नहीं दी जाती। ये कहकर 1.25 घंटे तकरीर की। क्या ये खुला तजाद नहीं? तो हम लोग हर वक्त यही सोचते हैं हर चीज़ का हल जो है मुज़ाकरात से है, मगर मुज़ाकरात वो जो ज़ात से हट के हों और वो पाकिस्तान के मुफाद के हों। ये नहीं कि जी मेरे लिए ये कर दो तो फिर मैं बैठूंगा। और मुज़ाकरात बैठ के शर्तें डिस्कस की जाती हैं। शराइत ये नहीं कहा जा ये करोगे तो हम मुज़ाकरात पे बैठेंगे और ये नहीं करोगे तो हम नहीं बैठेंगे। इस तरह मुज़ाकरात नहीं होते। ये बैठ के टेबल पे फैसले होते हैं कि जी ये आप करें या ये ना करें, और वहाँ जवाब देते हैं। तो गवर्नमेंट तो तैयार थी, वो तो मेरे पास आए थे कि जी हमने जवाब देना है, मगर फिर फैसला ये हुक्म सादर हुआ अपोजिशन को कि उन्होंने नहीं जाना, तो वो नहीं तशरीफ लाए। तो मेरे तो फिर भी दरवाजे खुले। अगर कोई एफर्ट करेंगे तो मैं हमेशा हाजिर हूँ, चाहे गवर्नमेंट करे चाहे अपोजिशन करे। और स्पीकर साहब को पता है कि मुज़ाकरात में क्या हुआ। हुकूमत खुद मुज़ाकरात से राह फरार इख्तियार कर गई। अगर जवाब देना चाहती तो व्हाट्सएप पर भी कर सकती थी। बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ने फिर PTI को निशाना बनाया। हुकूमत अगर PTI के बगैर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग जीत सकती है तो इनको मुबारक हो। वक्त की ज़रूरत है कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ सब मुत्तहिद हों। आज़म ने की स्पीच सही स्पीच नहीं थी। उसने एक पॉलिटिकल पार्टी को टारगेट कर दिया था। कल का बड़ा अच्छा मौका फिर वज़ीर आज़म ने ज़ाया कर दिया था। वो कौम को यूनाइट करे, इकट्ठा करे, दहशतगर्दी भी सब एक जैसे हो, स्ट्रगल करे इसके ख़िलाफ़। लेकिन बहुत अनफॉर्चुनेटली कि कल भी हुकूमत नुमाइंदों ने असम्बली में भी और वज़ीर ने, डिफेंस मिनिस्टर ने भी सिर्फ PTI को टारगेट किया। अगर आप PTI के बगैर ये जंग जीत सकते हैं तो आप कर लें, आपको मुबारक। मैं ये समझता हूँ स्पीकर साहब कस्टोडियन ऑफ द हाउस होते हैं, और स्पीकर साहब के लिए अपोजिशन और गवर्नमेंट माने नहीं रखती। उनके लिए सारे मेंबरान साहिबान होते हैं, और वो कस्टोडियन इसलिए कहलाता है कि वो इम्पार्शल रहें। अगर अपोजिशन अपने बेंचों से हुकूमत पे कोई तनकीद करे तो स्पीकर साहब को ज़ेब नहीं देता कि वो उसका जवाब दे दे इन पर्सनल कैपेसिटी। क्या हुकूमत अपना जो इन राइटिंग देना चाह रही, क्या हमें व्हाट्सअप नहीं कर सकती थी? हमने तो फकत ये कहा था कि क्या आपके साथ जब हम मिल बैठेंगे तो आप आमादगी जाहिर कर रहे हैं, हम कमीशन बनाएंगे, इसलिए हम नहीं आए। अलबत्ता हुकूमत ने बड़ा अच्छा मौका ज़ाया किया। जाफर एक्सप्रेस के वाक़े के बाद सोशल मीडिया पर दहशत गर्दों की सहूलत कारी की गई है। PLA की तरह इन सहूलतकारों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने कहा है कि मुझे तंजीम साजी के ताने ना दें, ये बता दें कि तंजीम साजी पर बात करना है या जाफर एक्सप्रेस पर। सेनेटर सैर कामरान बोली कि दहशत गर्दी के खात्मे के लिए APS के बाद जैसी हुकूमत अमली बनाना होगी। सदर जरदारी में सलाहियत है कि वो सियासी क़यादत को इकट्ठा कर सकें। इंतहाई अफसोसनाक वाकया हुआ। जिन लोगों ने ट्वीट्स या सोशल मीडिया पर सहूलतकारी की है, जिस तरह BLA को ट्रीट किया जाएगा, सहूलतकारों को भी उसी तरह ट्रीट किया जाएगा। सर, तंजीम साजी के लिए मैंने अभी बनीगाला दाखिला लेना है।
میں نے وہاں پڑھنا ہے ابھی، اور وہاں کی جو پروفیسر ہیں بی بی بشرا، وہ میرے سے میں پڑھنا چاہتا ہوں ان سے۔ جب صدر مملکت کی بات کروں گی تو میں یہ کہوں گی کہ انہوں نے نہ صرف جو ہے وہ جمہوریت کو بحال رکھا ہے، انہوں نے کبھی جو ہے نفرتوں کا جواب نفرتوں سے نہیں دیا گیا، اور انہوں نے ہمیشہ مفاہمت کی راہ اختیار کی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے اس پارلیمان کی بھی رہنمائی کی ہے، اس حکومت کی رہنمائی کی ہے، ان کو سنجیدگی سے لیں۔ پی ٹی آئی دور میں دہشت گردی ختم ہو گئی تھی، جو کچھ ملک میں ہو رہا ہے وہ پی ڈی ایم حکومت کا تحفہ ہے۔ پی ٹی آئی رہنما علی محمد خان کی پارلیمنٹ ہاؤس میں میڈیا سے بات چیت، کہا سارے اختلافات چھوڑ کر دہشت گردی کے خلاف ڈٹ کر کھڑے ہیں، حکومت کارکردگی کا جواب دینے کے بجائے پی ٹی آئی کے خلاف پروپیگنڈے میں مصروف ہے۔ وزیر اعظم، وزیر دفاع اور وزیر داخلہ اسمبلی میں کھڑے ہو کر جواب دیں کہ دہشت گردی کیسے ہوئی۔ جہاں پر تحریک انصاف کا فسادی ٹولہ بیٹھا ہو جو مذمت بھی نہ کرے اور اپنی فوج پر بھی چڑھ دوڑے، وہاں پر متحد ہونا مشکل ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات اعظم بخاری کی میڈیا سے گفتگو، کہا قومی اسمبلی کے اجلاس میں پی ٹی آئی کی طرف سے ایک مذمت کا لفظ نہیں بولا گیا، مجرموں کو حکومت کے ساتھ نہیں بٹھا سکتے، پی ٹی آئی کے باقی لوگ حکومت کے ساتھ بات کر سکتے ہیں۔ کہ فساد جیسا ایک انتشاری ٹولہ بیٹھا ہو جو کسی بھی قسم کے اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے اس کی مذمت تو دور کی بات ہے، اس کے اوپر اپنے ہی اداروں پر اپنی ہی فوج پر چڑھ دوڑیں، ان کو ڈی مورلائز کریں، ان کے خلاف جو ہے وہ ایک پروپیگنڈا کریں، وہاں پر یقیناً متحد ہو کے جنگ لڑنا مشکل کام ہے، اور اللہ کرے ایک شخص کو بچانے کی جنگ کی بجائے ہم سب مل کر اس ملک کو بچانے کی جنگ لڑیں تو بہتر ہوگا۔ شہباز صاحب کہتے ہیں کہ دیکھیں مجرموں کو تو نہیں بٹھا سکتے نا، مطلب وہ اب جیل میں بیٹھے ہیں، وہ کوئی بکری چوری کے الزام میں تو جیل پہ ہے نہیں، کہنے کو بڑی بڑی جماعت ہے ان کی، وہ 100 کو ان کے لیڈر ہیں، 800 ان کے گروپ ہیں، تو وہ گروپ باہر کیا کر رہے ہیں؟ وہ بیٹھے نا۔ اب بات یہ ہے کہ کل بھی نیشنل اسمبلی کے اندر جو ڈیبیٹ ہوئی، آپ نے کہیں پر بھی جو ہے وہ کوئی مذمت کا لفظ، کہیں جو ہے وہ بی ایل اے کے دہشت گردوں کے خلاف کوئی بات، وہ تو مطلب افغانستان کے دورے کرتے پھر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے وہ اپنے وفد بھجوا رہی ہے افغانستان کے اندر کہ ہم بھی ان سے بات چیت کریں گے۔ اور اب یہ جانیے جون کے آخر تک کوئی منی بجٹ نہیں آئے گا، عالمی مالیاتی فنڈ مان گیا ہے، پاکستان کی معاشی پیش رفت پر اظہار اطمینان کر دیا۔ مثبت معاشی اشاریے، اقتصادی اصلاحات پر عمل درآمد، عالمی مالیاتی فنڈ پاکستان حکومت کی معاشی کارکردگی سے مطمئن ہو گیا، مان گیا کہ جون کے آخر تک کوئی منی بجٹ نہیں آئے گا۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان اقتصادی جائزہ مذاکرات کا آج آخری روز ہے۔ $1 ارب کی قسط کے لیے پالیسی مذاکرات مکمل ہو رہے ہیں۔ معاشی ٹیم کے مطابق آئی ایم ایف کے بیشتر اہداف حاصل کیے گئے ہیں۔ آئی ایم ایف کو تمام ضروری معاشی ڈیٹا فراہم کر دیا گیا ہے۔ آئی ایم ایف مشن کا کہنا ہے کہ سولر پینل، الیکٹریکل گاڑیاں امیر طبقے کی ضرورت ہے۔ الیکٹریکل گاڑیوں پر ٹیکس کی رعایتیں ختم کی جائیں۔ آئی ایم ایف نے معاشی نظم و ضبط پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت بھی کی ہے۔ منافع خور مالا مال اور عوام بے حال، رمضان میں مہنگائی کا جن بے قابو ہے، چکن سے لے کر چینی تک کچھ بھی عام آدمی کی دسترس میں نہ رہا، گرہ فروش بلا خوف و خطر سرکاری نصف ہوا میں اڑا رہے ہیں۔ رحمتوں اور برکتوں کے مہینے میں بھی مہنگائی کی زحمت کم نہ ہوئی، منافع خور نیکیاں کمانے کے بجائے مال بنانے میں مگن ہیں، کیلے کی قیمتوں میں کمی نہ آئی، فی درجن 200 روپے تک جا پہنچا، تربوز مارکیٹ میں آ گیا مگر گھر لانے کی ہمت کسی میں نہیں، کم از کم 200 روپے کلو بتائی جاتی ہے۔ بڑھتی قیمتوں نے چکن کو بھی کچن سے جدا کر دیا، کوئی 750 روپے فی کلو بیچ رہا ہے تو کہیں 800 روپے فی کلو بیچی جا رہی ہے۔ مہنگائی سے پریشان شہری چینی بھی چھوڑ رہے ہیں، رمضان سے قبل 145، پہلے اشرے میں 160 اور دوسرے اشرے میں فی کلو چینی 180 روپے تک پہنچا دی گئی۔ تمام صورتحال میں عوام بے کس اور انتظامیہ بے بس دکھائی دیتی ہے۔ اور مری میں محکمہ جنگلات جی آئی ایس کی ٹیم پر قبضہ مافیا کے مسلح افراد نے حملہ کر دیا۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے قانونی کارروائی کی ہدایت کر دی ہے، کہا محکمہ جنگلات کی ٹیم مری کے جنگلات میں تجاوزات، غیر قانونی قبضہ اور درختوں کی کٹائی کی نشاندہی کر رہی تھی۔ حملے سے 50 لاکھ روپے مالیت کے ڈرون کو نقصان پہنچا۔ اسلحے سے لیس غنڈہ عناصر محکمہ جنگلات کی ٹیم کو پہلے بھی سنگین نتائج کی دھمکیاں دیتے رہے۔ جنگلات میں قبضہ مافیا برداشت نہیں، مافیا کے بھرپور کارروائی ہوگی۔
नौजवान मुल्क का कीमती असासा हैं। खिलाड़ियों को हर किस्म की सहूलियात और बैन अक़वामी सतह पर मुसाबकत के लिए वसाइल की फराहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हंगू से ताल्लुक़ रखने वाले फुटबॉलर मोहम्मद रियाज से मुलाकात में गुफ्तगू। रियाज हुसैन के हिम्मत और हौसले की पज़िराई के लिए 25 लाख रुपए का चेक दिया। साथ उनकी पसंद के वफाकी इदारे में मुलाजमत देने की हिदायत भी की। मोहम्मद रियाज ने खिलाड़ियों के फलाह बहबूद और खेलों की तरवीज के लिए इक़दामात पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। पहले तो हम आपका बहुत शुक्रगुजार है सर, जो आपने हमें बुलाया पे। सर आपने नोटिस लिया था मतलब कि जो जितनी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट मैंने कहा था कि उनको स्पोर्ट्समैन जो है उनको इदारे लें, फेडरल इदारों को मैंने फैसला दिया था पिछली गवर्नमेंट में। आप जहाँ कहेंगे करा देते हैं। आपको नेशनल बैंक में चाहिए जॉब, मैं वहाँ करा देता हूँ। कहाँ चाहिए? जितने भी वफाकी इदारे सब मेहरबानी करके आप इसकी एक रिव्यू मीटिंग करके तो फिर मुझे आप अगर उसमें कोई रुकावट है तो मुझे बताएं, नहीं तो उसको सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।